औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौला या सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक्तहिमी बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। आज की ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि इन दिनों सोशल मीडिया पे अशरफ आसिफ जलाली साहब के बयान की जो मज़म्मत की जा रही है और उनको गुस्ताखी करार दिया जा रहा है, उस हवाले से है। उन्होंने अपनी वीडियो में इस बात की वजाहत तो फरमा दी है और एक बार नहीं मुतअद्दिद बार फरमाई है। बाज़ लोग अभी भी उससे मुतमईन नहीं हैं। उनमें एक शख्सियत जिन्होंने जलाली साहब को मुबाले का चैलेंज दे दिया है, वो हैं पीर मुनव्वर शाह साहब जमायती। मैं उनसे कुछ सवालात करना चाहता हूँ कि शाह जी, आप की रगों में खून रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप मुझे ये बताएं कि आपने जिस इक़दाम को करने का या चैलेंज जो आपने दिया है, इसकी कोई शरई हैसियत भी है, या शरई हैसियत है तो इसमें गुस्ताखी जो है वो किस दर्जे की हुई? क्या जो गुस्ताखी हुई उसको आप कुफ्र के मुतरादिफ करार देते हैं? खुदा न खास्ता अशरफ आसिफ जलाली मुर्ताद हो चुके हैं, काफिर हो चुके हैं, और क्या ये आपका इक़दाम ख़ुदकशी नहीं होगा? अल्लाह ताला का तो फरमाने वाली शान है कि मैंने मोमिन को आग नहीं खिलाई। हमें तो गर्म चीज़ खाने से भी मना फरमाया गया है। तो आप आग के अंदर कूद कर कौन सी दलील के तहत ये इक़दाम करने जा रहे हैं? आपके सामने अशारतन बताता चाहता हूँ कि आपके सामने वो मिसाल नहीं, वो कौन सी शख्सियत थी जिनको बचाने की गर्ज से कुर्रा में 100 ऊँट ज़िबा करने पड़े? और क्या उस नबी को जिन्होंने अपनी बीवी को सज़ा देने के लिए 100 कोड़े लगाने का कहा, तो हिकमत ये आई कि आप एक झाड़ू बना लें और इस झाड़ू को एक दफ़ा मार दें या लगा दें तो वही 100 कोड़े साबित होंगे। इसके अलावा मैं ये समझता हूँ कि आपने ये जो चैलेंज दिया है, कि आप ये नहीं समझते कि ख़ुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दसा, उनको दुश्मन की तरफ से कोई इज़ा नहीं पहुँचती थी, बज़ाहिर उनको इज़ा भी पहुँचती थी। उनसे मुकर्रब कोई हस्ती इस कायनात में कोई हो सकती है? सोचा भी नहीं जा सकता। तो ये मशीयत इलाही या अल्लाह ताला की तरफ से जो हमें तालीम देने के हवाले से जो बतकाज़ा बशरियत जो मामलात हमें दिखाए गए, जो हमारे सामने आए, जो कुरान और हदीस की रोशनी में हमें बताए गए, उनमें सहाबा इकराम को कोयलों पे नहीं लटकाया गया? क्या आग ने उनको इज़ा नहीं पहुँचाई? ज़ाहरी तौर पे आग ने उनको इज़ा भी पहुँचाई। तो शाह जी, आप इस दलील को लेके तो क्या कहना चाहते हैं कि आग में कूद कर, हम तो ये समझते हैं कि खून रसूल जिसकी रगों में हो, उसको आग ने तो छूना भी दरकिनार, उसके पास भी नहीं फटेगी। तो आप एक काबिल कदर हस्ती, एक वली कामिल की औलाद में से हैं। हम बहसियत खून सदात आपकी सब इज़्ज़त करने वाले लोग हैं। अवाम भी सदात की इज़्ज़त करते हैं। आपने अपने आप को उन लोगों के कहने पे जज्बात में इतने आगे बढ़ गए कि जो लोग आपको तेल भी फराहम करेंगे
ان کی بات آپ نے مان لی یا ان کو دکھانے کے لیے آپ نے یہ اتنا بڑا چیلنج دے دیا؟ ایسا نہ کریں، خدارا سمجھ کی بات تھی، اگر کہیں سمجھ کی غلطی ہوئی ہے تو اس کو اتنا آگے نہ بڑھائیں اور اس معاملے کو اتنا طول نہ دیں۔ اگر آپ یہ پھر بھی سمجھتے ہیں کہ میں نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے، تو ایک کراچی اسمبلی کے اندر ایک اور شاہ صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ حضرت فاطمۃ الزہرا ام الانبیاء ہیں، تو آپ یہ چیلنج اگر دینا ہی چاہتے ہیں تو ان کو دیں۔ ایک غیر سید کو آپ چیلنج دے کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ سید کے مقابلے میں سید ہی ہو تو بات بنتی ہے، آپ ان کو چیلنج دیں۔ میں اس کو جائز نہیں سمجھتا، مگر آپ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ کو اگر یہ شوق ہے تو آپ ان کو چیلنج دے لیں کہ آئیں میرے مقابلے میں ہی، یہ نہ دونوں آگ میں کودتے ہیں یا سمندر میں چھلانگ لگا دیتے ہیں یا کسی بلڈنگ سے کود جاتے ہیں، تو یہ آپ ان کو چیلنج دے کر اس مباہلے کو، اس چیلنج کو جیتنے کی کوشش کریں۔ خدارا اس بات کو اتنا نہ بڑھائیں کہ جس سے جاگنسائی بھی ہو اور خلاف شرع اقدام بھی ہو۔ میں آپ کو آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خدا نخواستہ جلالی صاحب سے کوئی ایسا کفر سرزد ہو گیا ہے، تو آپ یہ لکھ کر دینے کو تیار ہیں کہ وہ کافر یا مرتد ہو چکے ہیں اور اب ان کی توبہ بھی قبول نہیں ہے۔ آپ یہ لکھ کے دے دیں تو یہ مناظرہ ہم عوام یہ سمجھیں گے کہ آپ جیت چکے ہیں، اور آپ نے یہ مباہلہ یا مناظرہ، اس کا جو چیلنج دیا تھا، آپ اس میں حق بجانب تھے، آپ سچے تھے۔ تو یہ آپ لکھ کے دے دیں، بات اتنی بڑھانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ مناظرہ جیت لیں۔ میں آپ کو ایک اور بات یاد دلانا چاہتا ہوں کہ آپ نے 25-28 سال پہلے بھی ایک اس طرح کی ایک حرکت کی تھی۔ اگر آپ اس کو بھول چکے ہیں تو میں اپنا نمبر اس ویڈیو میں دے رہا ہوں، آپ مجھ سے وہ پوچھ لیجئے گا کہ آپ نے اس مناظرے کو بھی جیتنے کے لیے ایک ویڈیو بھی بنوائی تھی، اور وہ ویڈیو آج تک آپ کو نہیں ملی، حالانکہ آپ نے اس کے پیسے بھی دیے تھے۔ تو وہ میں اس کو عوام کے سامنے کھولنا نہیں چاہتا، مجھ سے آپ رابطہ فرما لیجئے گا، تو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے وہ مناظرہ کیسے جیتا تھا اور وہ مناظرہ تھا کیا۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔